वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मोहतरम, रमज़ानुल मुबारक का दूसरा अशरा है, मग़फ़िरत का अशरा है। इसमें हमें अपने गुनाहों से सच्चे तरीके से तौबा करना चाहिए, अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होकर अल्लाह से माफ़ी मांगना चाहिए, क्योंकि जब सच्चे दिल से तौबा की जाती है तो अल्लाह तौबा कबूल फरमा लेता है, गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। कुरान अज़ीम वल फ़ुरक़ान हमीद के अंदर अल्लाह ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। ईमान वालो, जब तौबा करो तो सच्ची तौबा करो। और जब बंदा सच्ची तौबा करता है तो क्या होता है? हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अत्ताइबु मिनज़्ज़म्बि कमल्ला ज़म्ब लहू। जब तौबा करने वाला सच्ची तौबा करता है तो अल्लाह उसके तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा देता है, उसकी तमाम खताओं को दरगुजर फरमा देता है। और तौबा जब सच्ची हो तो न सिर्फ गुनाहों को माफ़ फरमाता है, बल्कि उसके तमाम गुनाहों को नेकियों में तब्दील फरमा देता है। कुरान शरीफ में अल्लाह ने फरमाया, इन्नल हसनात युज़हिबन सय्यात, कि अल्लाह तबारक व तआला उसके तमाम गुनाहों को नेकियों से तब्दील फरमा देता है। तो इसलिए सच्ची तौबा करें। और सच्ची तौबा किस तरीके से की जाती है? हज़रत दाता गंज बख्श अलैहि रहमत व रिदवान अपनी किताब कश्फुल महजूब के अंदर इस रिवायत को नक़ल फरमाते हैं कि एक अल्लाह के बुज़ुर्ग जिनका नाम हज़रत अबू हफ्स उमर बिन सालिम अलैहि रहमत व रिदवान था, उनकी तौबा का वाक़या इस तरीके से नक़ल फरमाते हैं कि हज़रत अबू हफ्स उमर बिन सालिम अलैहि रहमा को एक लड़की से मोहब्बत हो गई, एक लड़की से इश्क हो गया। अब जब मोहब्बत हुई तो समझ लीजिए हमेशा उसी का ख्याल, हमेशा उसी की तरफ दिल दिमाग, और इसी फिराक में कि किसी तरीके से जिससे मैं मोहब्बत करता हूँ वो मुझे मिल जाए, जिससे मैं प्यार करता हूँ वो मेरे पास आ जाए। समझ लीजिए इस मोहब्बत की वजह से, इस इश्क की वजह से उनका खाना पीना तमाम चीज़ समझ लीजिए ख़त्म हो गई। हमेशा बस उसी लड़की के फिराक में, उसी लड़की की याद में, उसी के गम में। जब किसी ने उनकी इस हालत को देखा तो उन्हें मशवरा दिया कि नैशापुर की सरज़मीन पर एक यहूदी है जो जादूगर है, मंतर पढ़ता है, और लोग जब उसके पास जाते हैं तो वो लोगों का काम कर देता है। अगर वो लड़की तुमसे मोहब्बत नहीं कर रही है तो मेरी मानो तो तुम उस जादूगर के पास जाओ, 100% तुम्हारा काम हो जाएगा। हज़रत अबू हफ्स अलैहि रहमा उस जादूगर यहूदी के पास पहुंचे और सारी बातें उसे बताईं। उस यहूदी जादूगर ने कहा, अबू हफ्स, काम हो जाएगा मगर एक शर्त है। अबू हफ्स कहते हैं, जो शर्त कहोगे मैं मानने को तैयार हूं, बस किसी तरीके से वो लड़की मुझे मिल जाए, वो मुझसे शादी कर ले, वो मेरे पास आ जाए बस। उस जादूगर ने कहा, हमारी शर्त यह है कि 40 दिन तक तुम्हें तमाम नेक काम छोड़ने होंगे, 40 दिन तक तुम्हें नमाजें छोड़नी होंगी, 40 दिन तक तुम्हें कुरान की तिलावत छोड़नी होगी, 40 दिन तक तुम्हें तमाम नेक काम छोड़ने होंगे, तुम्हें तुम्हारे रब को छोड़ना होगा। अगर 40 दिन छोड़ने को तैयार हो तो देखना 41वें दिन वो लड़की तुम्हारे पास होगी। प्यार, इश्क, मोहब्बत का भूत इस तरीके से सवार कि 40 दिन नमाज़ों को, कुरान को,
مولا کو چھوڑنے پہ تیار ہو گئے. کہا کہ آپ اپنا کام شروع کیجئے، اب میں نہ نماز پڑھوں گا، نہ قرآن کی تلاوت کروں گا، نہ کوئی نیک کام کروں گا جس سے میرا مولا راضی ہو. دن گزرتے رہے، 40 دن مکمل ہو چکے. ابو حفص کو مکمل یقین تھا کہ بس اب وہ لڑکی میرے پاس آتی ہوگی، لیکن 41واں دن پورا گزر گیا، وہ لڑکی نہیں آئی. بڑے پریشان اور نیشاپور اس یہودی جادوگر کے پاس پہنچے اور کہا تم نے یہ کہا تھا کہ 40 دن پورے ہونے دو، 41ویں دن وہ لڑکی تمہارے پاس ہوگی. آج 41واں دن مکمل ہو گیا اور وہ لڑکی ہمارے پاس نہیں آئی. کہا کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے. کہا کہ ایسا ہی ہے. کہا کہ جو ہم نے کہا تھا کہ 40 دن تک تمہیں اپنے رب کو چھوڑنا ہے، تمام نیک کاموں کو چھوڑنا ہے، تم نے وہ سب کیا؟ کہا کہ ہاں، میں نے 40 دن سے نہ تو نمازیں پڑھی، نہ قرآن پڑھا، نہ کوئی نیک کام کیا، نہ مولا کو یاد کیا، کچھ بھی نہیں کیا ہے. کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا ابو حفص، تم نے کوئی نہ کوئی نیک کام ضرور کیا ہے، یاد کرو، ورنہ میرا تیر خالی نہیں جاتا ہے. حضرت ابو حفص سوچنے لگے اور کہنے لگے ہاں ایک کام ہے، لیکن میں نے اسے نیکی سمجھ کے نہیں کیا، میں نے اسے اپنے مولا کو راضی کرنے کے لیے نہیں کیا، بس یوں ہی کر دیا. کہا کہ کیا کیا تم نے؟ کہا میں راستے سے گزر رہا تھا، مجھے ایک پتھر نظر آیا ڈلا ہوا، چلتے چلتے بس پیر سے ٹلا دے کے میں نے اس کو ایک طرف کر دیا. یہ کام میں نے نیکی سمجھ کے نہیں کیا، یہ کام میں نے اپنے مولا کو راضی کرنے کے لیے نہیں کیا، بس ایسے ہی کر دیا. عزیزان محترم، اب اس جادوگر نے جو بات کہی ہے اس بات کو سنیے. اس جادوگر نے کہا ابو حفص، جس رب کو تم نے 40 دن تک چھوڑ دیا، جس رب کو تم نے 40 دن تک یاد نہیں کیا، جس رب کے کلام کو تم نے 40 دن چھوڑ دیا، نمازیں نہیں پڑھی، اس کے گھر کو چھوڑ دیا، اور ایک کام کیا وہ بھی اس رب کے لیے نہیں کیا، اس کو نیکی کا کام سمجھ کے نہیں کیا، بس ایسے ہی کر لیا. مگر جانتے ہو ابو حفص، وہ رب تمہیں اس وقت اس کام پر بھی نہیں بھولا، اس رب نے تمہیں اس پر بھی اجر عطا فرمایا. ابو حفص، تمہارا رب تم سے کتنی محبت کرتا ہے، تمہارا رب تمہیں کتنا چاہتا ہے، اور تم ایک لڑکی کی محبت کے لیے، ایک لڑکی کے پیار کی وجہ سے تم نے اپنے اتنی محبت کرنے والے رب کو چھوڑ دیا. عزیزان محترم، اتنی بات سننا تھا کہ ابو حفص علیہ رحمہ غش کھا کے زمین پہ گر جاتے ہیں، اور اس کے بعد جب بیدار ہوئے تو سمجھ لیجئے اب سچے طریقے سے اپنے گناہوں سے توبہ کر چکے تھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول فرمایا اور انہیں بڑے اعلیٰ درجات عطا فرمائے. عزیزان محترم، تو اس لیے ہمیں بھی چاہیے ہم اپنے رب کی بارگاہ میں سچے طریقے سے معافی مانگیں اپنے گناہوں سے، اور اپنے مولا کو راضی کریں اور توبہ کریں، کیونکہ ہمارا رب ہم سے بہت محبت فرماتا ہے. مولا تبارک و تعالی ہمیں سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.